लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलाम करते हैं आई+ टीवी के खास प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन आंसर में। इस प्रोग्राम में हम इंशाअल्लाह अजीज आज हज से मुताल्लिक कुछ बातें आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। हम और आप जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तमाम इबादतें तौक़ीफ़ी हैं, ऐसे ही उसे अंजाम दिया जाना चाहिए जैसे कि उसका सबूत मिलता है। अमल की कबूलियत के लिए दो शर्तें हैं कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारगाह में कोई अमल किया जाए तो उसके लिए ज़रूरी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जब कबूल करेगा उस वक्त जब हमारे अमल में दो शर्तें पाई जाएं। एक तो ये है कि उसमें हमारे लिए इखलास हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए कोई अमल किया जाए, जो भी अमल हम कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हो, किसी के दिखावे के लिए नहीं हो, किसी के शोहरत के लिए नहीं हो, या किसी के नज़दीक में मुअज़्ज़ज़ और किसी रियाकारी के लिए ना हो। और उसके साथ साथ में दूसरा कि जब जो भी अमल हमारा और आपका है वो मुताबियात सुन्नत होना चाहिए, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हमारा अमल होना चाहिए। क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, फमन कान यरजू लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहा वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा, कि जो शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुलाकात करना चाहता है कि उसको चाहिए कि वो नेक आमाल करे और अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को भी शरीक ना करे। तो इसमें ये बात की तरफ इशारा किया गया है कि जो भी अमल होगा वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए होगा, किसी और के लिए नहीं हो सकता, किसी के दिखावे के लिए, कहीं बड़ा बनने के लिए, किसी शोहरत के लिए कोई भी अमल इस तरह से नहीं हो कि कोई और मफाद उसके पीछे पाया जाता हो, बल्कि उसमें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा, अल्लाह को खुश करने के लिए वो अमल होना चाहिए। और उसके साथ साथ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक इस तरह की आयत बहुत सारी मौजूद हैं कुरान मजीद में। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उसवा है, आप उनको आइडियल बनाओ, उनको रहनुमा बनाओ, उनको देख करके अमल करो, उनके मुताबिक अमल करो। ये सारी चीजें हमें और आपको करना है। और हम और आप जानते हैं कि अगर उससे हट करके कोई अमल हुआ तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस अमल को कबूल नहीं करेगा, बल्कि उस अमल को रद्द कर दिया जाएगा। सही मुस्लिम वगैरह की रवायत में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन आमिल अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्दुन, जिसने कोई ऐसा अमल किया जिस पर हमारा अमल नहीं है, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस पर हमारा अमल नहीं है, ऐसा कोई अमल किया जाएगा तो फहुव रद्दुन, वो अमल मरदूद हो जाएगा, रद्द कर दिया जाएगा। नाज़रीन, बिला ताखीर हम आइए वक्त को ज्यादा तूल न देते हुए, अपनी बात को ज्यादा तूल न देते हुए, आइए हम अपने मेहमान जो हमारे साथ हमेशा प्रोग्राम में जुड़ते हैं, आपके सवालों के जवाब देते हैं, डॉक्टर मोहम्मद नसीम हफिज़हुल्लाह को हम दावत देते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं शेख नाज़रीन, हाशिम? अल्हम्दुलिल्लाह शेख, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है। नाज़रीन, जो लोग भी हमें देख रहे हैं, हम उनसे गुजारिश करेंगे कि वो हमारी इस लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें, ताकि लोग इल्मी फ़ायदा हासिल कर सकें, और जिनके भी जो भी सवालात हैं वो आकर के हमारे शेख मोहतरम से डायरेक्ट आकर के सवाल कर सकें और उसका जवाब तसल्ली बख्श कुरान और हदीस की रोशनी में हासिल कर सकें। तो नाज़रीन, इस दोबारा हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि इस लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें। और जो लोग भी कमेंट्स में सवाल करते हैं, हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे, उनसे गुजारिश करेंगे कि वो कमेंट में सवाल करने की बजाय वो डायरेक्ट स्ट्रीम की लिंक दी हुई होती है, वहां से जुड़ करके आए, डायरेक्ट हमसे सवाल करें तो ज्यादा बेहतर और ज्यादा मुनासिब होगा। आइए हम इंशाल्लाह कुछ तमहीदी कलमात शेख से सुनेंगे, उसके बाद आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। शेख से हम गुजारिश कर रहे हैं कि शेख अपने तमहीदी कलमात कहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुहतरम नाज़रीन किराम, हमारे दीन इस्लाम की एक बहुत बड़ी खूबी ये है कि हमारे दीन के अंदर जो इबादतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने
ہم لوگوں کو دی ہیں اور جن عبادتوں کو کر کے ہم اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین کے جنت کی امید کرتے ہیں، وہ عبادتیں متنوع ہیں۔ وہ جو عبادتیں ہمارے لیے اللہ رب العالمین نے مشروع قرار دی ہیں، ان عبادتوں کی مختلف اقسام ہیں۔ اگر آپ ان اقسام پہ غور کریں گے تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا اور آپ کو اس تنوع کی حکمت نظر آئے گی کہ ہمارا دین جو ہے سماج کے ہر طبقے کے لیے ہے۔ سماج کے اندر امیر بھی ہیں، غریب بھی ہیں، صحت مند بھی ہیں، مریض بھی ہیں، ہر طرح کے افراد ہیں۔ تو عبادتوں کا یہ جو تنوع ہے، اس کی ایک بہت بڑی حکمت یہ ہے کہ سماج کا کوئی بھی فرد عبادت سے محروم نہ رہے، نیکیوں سے محروم نہ رہے۔ آپ سماج کے کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ چاہے امیر ہیں یا غریب ہیں، آپ کے لیے برابر مواقع موجود ہیں کہ آپ اللہ رب العالمین کی عبادت اسی طرح سے کر سکتے ہیں جس طرح سے سماج کے دوسرے افراد کر سکتے ہیں۔ فرض کیجئے کوئی انسان امیر ہے تو اپنے مال و دولت کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی بہت ساری ایسی عبادتیں کر سکتا ہے جو ایک غریب انسان مال نہ ہونے کی وجہ سے نہیں کر سکتا ہے۔ لیکن وہیں پر ہماری شریعت نے ایسی بھی عبادتیں ہمارے لیے رکھی ہیں کہ مال نہ ہوتے ہوئے بھی ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کر سکتے ہیں، اور وہ امیر لوگ جن کے پاس مال ہے ہم اجر و ثواب میں ان کی برابری کر سکتے ہیں۔ تو عبادتوں کے تنوع کی ایک بہت بڑی حکمت یہ ہے کہ سماج کا کوئی بھی طبقہ، سماج کا کوئی بھی فرد اجر و ثواب سے محروم نہ رہے۔ اور اس کا ایک بہت بڑا مظہر حج کی عبادت کے اندر ہے۔ سامعین کرام، ہم سبھی جانتے ہیں کہ ہم لوگ اس وقت ذی الحجہ کے مہینے سے گزر رہے ہیں، اور ذی الحجہ کے مہینے میں سے متعلق بہت سارے احکام ہیں جن میں قربانی کے احکام سے متعلق ہم نے گفتگو کی، اور قربانی کا موسم ختم بھی ہو گیا۔ اسی ذی الحجہ کے مہینے میں ہم حج کرتے ہیں۔ حج یہ اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے، لیکن ہم سبھی جانتے ہیں کہ سماج کا ہر فرد حج نہیں کر سکتا ہے۔ حج کرنے کے لیے ہم کو ایک اچھی رقم چاہیے جس کے ذریعے سے ہم سفر حج کر سکیں۔ لہذا اگر ہم پرسنٹیج نکالیں گے تو بہت کم لوگ ہیں، جو مجموعی تعداد ہے مسلمانوں کی، اس تعداد میں سے بہت کم ایسے لوگ ہیں جو حج کی عبادت کر پاتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس استطاعت نہیں ہے، مال کی استطاعت نہیں ہے۔ وہیں پر بہت سارے افراد ایسے ہیں جن کے پاس مال تو ہے لیکن وہ صحت مند نہیں ہے، یا ان کے پاس کوئی اور عذر ہے جس کی بنیاد پر وہ حج کرنے نہیں جا سکتے، اور وہ حج سے محروم ہوتے ہیں۔ جبکہ حج اسلام کے اندر ایک بہت عظیم مقام رکھتا ہے، حج کی عبادت۔ تو آئیے آج کی اس مجلس میں ہم ایک ایسے مسئلے سے متعلق گفتگو کریں جس مسئلے کو سن کر کے یقیناً آپ سبھی لوگوں کو بہت زیادہ خوشی ہوگی، اور یہ ایک طرح سے آپ کے لیے بشارت ہے۔ سماج کے وہ افراد جو کسی وجہ سے سفر حج نہیں کر سکتے یا عمرہ نہیں کر سکتے، ہماری شریعت نے ان کے لیے ایسے مواقع رکھے ہیں کہ ان مواقع سے فائدہ اٹھا کر کے وہ حج اور عمرے کا ثواب گھر میں بیٹھ کر کے حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمارے سماج میں کتنے ایسے لوگ ہیں جو حج کرنے جا سکتے ہیں؟ بہت کم۔ تو جو لوگ سفر حج نہیں کر سکتے، حج کی ادائیگی نہیں کر سکتے، یا عمرہ کے لیے مکہ نہیں جا سکتے، ان کے لیے بھی ہماری شریعت نے ایسے مواقع فراہم کیے ہیں کہ ان مواقع سے فائدہ اٹھا کر کے وہ حج اور عمرے کا ثواب گھر میں بیٹھ کر کے حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت اہم مسئلہ ہے، بہت اہم بات ہے، بہت اہم بات ہے۔ کچھ اعمال ایسے ہیں
جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کے اندر جن کا ذکر آیا ہے کہ اگر وہ عمل ہم نے کیا تو ہمیں گھر بیٹھے حج کا یا حج اور عمرہ دونوں کا اجر ملے گا، مکمل اجر ملے گا۔ تو ان اعمال میں سے بعض اعمال کا ہم ذکر کرتے ہیں۔ پہلا عمل، سب سے پہلے نمبر پہ، اگر کوئی آدمی باجماعت مسجد کے اندر نماز پڑھتا ہے، اگر کوئی انسان باجماعت مسجد کے اندر فرض نماز کی ادائیگی کرتا ہے تو اس کے لیے حج کا ثواب ہے، مکمل حج کا ثواب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جو ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کو روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من خرج من بیتہ متطہرا الی صلاۃ مکتوبۃ فاجرہ کاجر الحاج المحرم۔ بہت عظیم یہ حدیث ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جو شخص اپنے گھر میں وضو بنا کر کے فرض نماز کی ادائیگی کے لیے مسجد جاتا ہے تو ایسے آدمی کو حج کرنے والے آدمی کے جتنا ثواب ملے گا۔ آپ ایک فرض نماز کی ادائیگی مسجد میں کرنے جاتے ہیں اپنے گھر سے وضو بنا کر کے اور فرض نماز کی ادائیگی مسجد میں باجماعت کرتے ہیں تو آپ کے لیے ایک حج کا ثواب ہے، اس نماز پر آپ کے لیے ایک حج کا ثواب ہے۔ آپ اگر 5 وقت کی نمازیں روزانہ مسجد میں باجماعت پڑھتے ہیں تو پورے سال میں تقریباً 1825 کم و بیش حج کا ثواب آپ کو ملے گا۔ اس روایت کو شیخ البانی نے، امام ابو داؤد نے اس کو روایت کیا ہے، شیخ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اگر ہم فرض نماز کی ادائیگی مسجد میں باجماعت کرتے ہیں تو ہمیں مکمل حج کا ثواب ملے گا۔ اب بتائیے اس سے بڑی فضیلت، اس سے بڑا آفر کیا ہو سکتا ہے؟ بعض لوگوں کو تعجب ہو سکتا ہے یا حیرانگی ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو کوئی حیرانگی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کوئی بندہ اس کو دینے والا نہیں ہے، اسے دینے والا اللہ رب العالمین ہے، جس کا فضل، جس کا انعام لامحدود ہے۔ اللہ رب العالمین جس کو جو چاہے دے سکتا ہے، بس ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ کے احکام پر عمل کیا جائے۔ اس کا فضل اور اس کی رحمت، اس کا انعام، اس کی کوئی حد اور انتہا نہیں ہے۔ تو یہ پہلا عمل ہے۔ ہم میں سے ہر انسان روزانہ 5 حج کا ثواب گھر میں بیٹھ کر کے حاصل کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے دوسرا عمل ہے، اگر کسی انسان نے فجر کی نماز باجماعت مسجد کے اندر پڑھی، اگر کسی انسان نے فجر کی نماز باجماعت پڑھی اور نماز پڑھنے کے بعد اپنے مصلی ہی میں وہ بیٹھا رہا اور ذکر و اذکار کرتا رہا یہاں تک کہ چاشت کا وقت ہو گیا، چاشت کی نماز جو کہ معروف ہے، یہاں تک کہ چاشت کا وقت ہو گیا، پھر اس نے چاشت کی نماز پڑھی، تو ایسے آدمی کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے کہ ایسے آدمی کو مکمل حج اور عمرے کا اجر ملے گا۔ جامع ترمذی کی روایت ہے جسے امام البانی نے حسن قرار دیا ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من صلی الغداۃ فی جماعۃ ثم قعد یذکر اللہ حتی تطلع الشمس، جس نے فجر کی نماز جماعت میں پڑھی، پھر نماز پڑھنے کے بعد بیٹھا رہا، ذکر و اذکار کرتا رہا یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا، ثم صلی رکعتین کانت لہ کاجر حجۃ وعمرۃ، پھر اس نے 2 رکعت نماز پڑھی تو اس کے لیے حج اور عمرے کا ثواب ہے۔ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تامتن تامتن تامتن، 3 بار، یعنی ناقص نہیں، حج اور عمرے کا مکمل ثواب ہے اس کے لیے۔ تو یہ کتنی بڑی فضیلت ہے کہ اگر آپ نے فجر کی نماز باجماعت پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد آپ اپنے مصلی میں بیٹھے رہے، ذکر و اذکار کرتے
رہے. ذکر و اذکار سے مراد یہاں آپ تسبیح کرتے رہے, تحلیل کرتے رہے, اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے رہے, استغفار کرتے رہے, قرآن کی تلاوت کرتے رہے, یا کوئی علمی کتاب, کوئی شریعت کے علم والی جو کتاب ہے اس کو آپ پڑھتے رہے یا کسی کو پڑھاتے رہے, یہ ساری چیزیں ذکر و اذکار میں آتی ہیں. اگر یہ سب آپ کرتے رہے یہاں تک کہ چاشت کی نماز کا وقت ہو گیا, پھر آپ نے چاشت کی نماز پڑھی, تو آپ کے لیے حج اور عمرے کا مکمل ثواب ہے. سبحان اللہ. اس سے بڑا آفر, اس سے بڑی فضیلت کیا ہو سکتی ہے؟ روزانہ ہمیں فجر کے ٹائم حج اور عمرے کا مکمل اجر ملے گا. اسی طرح سے تیسرا عمل, اگر کوئی آدمی مسجد میں حاضر ہوتا ہے اس مقصد سے کہ وہ علم سکھائے گا یا علم سیکھے گا, اگر وہ اس نیت سے مسجد میں حاضر ہوتا ہے, درس میں, محاضرات میں, لیکچر میں مسجد میں وہ حاضر ہوتا ہے, تو ایسے آدمی کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے کہ اسے مکمل حج کا ثواب ملے گا. حدیث سنیے, ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من غدا الی المسجد لا يريد الا ان يتعلم خيرا او يعلمه كان له كاجر حاج تاما حجه. سبحان اللہ. اگر کوئی انسان مسجد گیا اور مسجد جانے کا اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ کوئی اچھی بات سیکھے گا یا اچھی بات لوگوں کو سکھائے گا, ظاہر ہے اس میں ہر اچھی بات شریعت کا ہر طرح کا علم اس میں داخل ہے. یہاں تک کہ اگر وہاں پر کوئی امر بالمعروف نہی عن المنکر یا اس طرح کے نیک اعمال کرنے کے مقصد سے مسجد گیا, کان لہ کاجر حاج تاما حجہ, تو ایسے انسان کے لیے ایسے حاجی کا ثواب ہے جس کا حج مکمل ہو, تو آپ کو مکمل حج کا ثواب ملے گا. ہم دیکھتے ہیں بہت ساری مسجدوں میں نماز کے بعد دروس ہوتے ہیں, بہت ساری مسجدوں میں اس کا اہتمام ہوتا ہے, نماز کے بعد یا کسی خاص وقت میں دروس کا اہتمام ہوتا ہے, لیکن ہم میں سے بہت سارے لوگ اس عظیم اجر سے محروم رہ جاتے ہیں. تھوڑی دیر 10 منٹ پر, یہاں تک کہ وہ درس اگر 5 منٹ کا بھی ہو رہا ہے اور آپ اس نیت سے گئے ہیں کہ آپ اس درس میں حاضر ہوں گے, تو انشاءاللہ یہ جو فضیلت ہے یہ آپ کو ملے گی. لیکن بہت سارے لوگ تھوڑی سی سستی کی وجہ سے اس عظیم اجر سے محروم رہ جاتے ہیں. تو آپ کے لیے موقع ہے کہ آپ قدم قدم پر حج کا اور عمرے کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں. اسی طرح سے چوتھا عمل, اگر کوئی انسان حج نہیں کر سکا ہے, کسی وجہ سے, آگے رمضان آنے والا ہے, آگے رمضان آ رہا ہے, اور اگر وہ رمضان کے اندر عمرہ کرے تو رمضان کے اندر عمرہ کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلائی ہے کہ رمضان کے اندر اگر کوئی عمرہ کرتا ہے تو گویا کہ اس نے میرے ساتھ حج کیا, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قافلے کے ساتھ جیسے کوئی انسان حج کرے اور اس کے لیے جو اجر ہو اس کو وہ اجر ملے گا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حجۃ الوداع سے واپس آئے تو ایک صحابیہ تھی ام سنان الانصاریہ, آپ نے ان سے پوچھا کہ تم حج کرنے کیوں نہیں گئی, ما منعکی من الحج, تو انہوں نے کہا کہ میرے جو شوہر ہیں میرے پاس 2 اونٹ تھے, ایک اونٹ لے کر کے وہ حج پر چلے گئے, اور جو دوسرا اونٹ ہے اس سے ہم کھیتی باڑی کا کام لیتے ہیں, سینچائی کرتے ہیں, تو ہمارے پاس سواری نہیں تھی, ہمارے پاس عذر تھا, اس لیے میں نہیں جا سکی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ عُمْرَةً فِي رَمَضَانَ تَقْضِي حَجَّةً أَوْ حَجَّةً مَعِي, اگر رمضان میں عمرہ کرو گی تو وہ حج کے برابر ہوگا یا میرے ساتھ حج کے برابر ہوگا. تو اگر کوئی انسان حج نہیں کر سکا ہے اور اسے توفیق ہوتی ہے اور معاملات اتنے آسان ہیں کہ وہ رمضان کے اندر عمرہ کرنے جا سکتا ہے, تو اگر رمضان میں کوئی عمرہ کرتا ہے تو اسے انشاءاللہ حج کا ثواب اور اجر ملے گا.
पांचवी इबादत, पांचवा अमल ये है, और ये अमल जो लोग मदीना के अंदर हैं या मदीना के आसपास हैं, इस पर वही अमल कर सकते हैं। लेकिन चूंकि मसला यहाँ पर उन अमाल का चल रहा है जिनको करने से हमें हज का सवाब मिलता है, लिहाजा इसका जिक्र करना या जान लेना भी यहाँ जरूरी है। अगर कोई इंसान मस्जिद कुबा जाता है और वहां पर नमाज पढ़ता है जी। तो मस्जिद कुबा में नमाज पढ़ने का जो अजर है वो एक उमरा का अजर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मन ततहरा फी बैतिही, जिसने अपने घर में वजू किया, सुम्मा अता मस्जिद कुबा, फिर मस्जिद कुबा में आया और उसके अंदर नमाज पढ़ी, फसल्ला फीही सलातन कान लहू का अजर उमरा, तो उसे उमरा का अजर मिलेगा, एक उमरा करने का अजर मिलेगा। तो जो लोग मदीना के अंदर रहते हैं या जो लोग ज़ियारत के लिए जाते हैं, हज या उमरा के लिए जाते हैं, जब वो मदीना के अंदर रहे तो उन्हें चाहिए कि मस्जिद कुबा का खास तौर से एहतमाम करके जा करके वहां पे नमाज पढ़ें, वहां पर नमाज पढ़ने की ये फजीलत है। इसी तरह से एक अमल और है, वो अमल ये है कि फर्ज नमाजों के बाद कुछ अज़कार हैं, अगर वो अज़कार हम करते हैं तो हमें हज और उमरा का सवाब मिल सकता है। एक लंबी रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है। उसका खुलासा ये है कि कुछ गरीब सहाबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो असहाबे सरवत हैं, जो मालदार लोग हैं, वो हम पर सबकत ले गए। हम नमाज पढ़ते हैं, वो भी नमाज पढ़ते हैं, हम रोजा रखते हैं, वो भी रोजा रखते हैं, बहुत सारे अमाल जो हम करते हैं वो भी करते हैं, लेकिन चूंकि उनके पास माल है इसलिए अपने माल के जरिया वो कुछ ऐसी इबादतें करते हैं जो हम नहीं कर सकते। जैसा कि मैंने शुरू में अर्ज किया कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो माल वाली इबादतें नहीं कर सकते। तो यही शिकायत सहाबे कराम ने, गरीब सहाबे कराम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश की कि वो लोग जिहाद करते हैं अपने माल के जरिया, सदका करते हैं, वो लोग हज और उमरा करते हैं और हम नहीं कर सकते, तो फिर तो वो हम पर सबकत ले गए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें एक ऐसा अमल बताता हूं कि अगर वो अमल करोगे तो तुम उनके बराबरी में आ जाओगे अजर व सवाब में। घर से तुम हज नहीं कर सकते, उमरा नहीं कर सकते, जिहाद नहीं कर सकते, सदका नहीं कर सकते, लेकिन अगर वो अमल करोगे तो उनकी बराबरी में तुम आ जाओगे, तुम्हें उनके बराबर अजर व सवाब मिलेगा। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फर्ज नमाजों के बाद 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 33 बार अल्लाहु अकबर। बाज रिवायतों में इसकी दूसरे सूरतें भी वारिद हैं। बाज रिवायतों में है कि 34 बार अल्लाहु अकबर, बाज रिवायतों में है कि 33 बार तस्बीह, 33 बार तहमीद, 33 बार तकबीर, और ये 99 हो गए। और 100वीं मर्तबा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं जिनके बयान करने का अभी वक्त नहीं है। तो अगर कोई ऐसा करता है तो गोया कि वो सारी इबादतें जो अस्हाबे सरवत, अस्हाबे अमवाल करते हैं, अजर व सवाब में हम उनकी बराबरी कर सकते हैं। तो ये जो है यहाँ पर हमने हज और उमरा नहीं किया, लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा ऑफर हमको दे रखा है कि हम रोजाना घर बैठे हज और उमरा का सवाब हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर एक तंबीह बहुत जरूरी है, वो ये कि जो फजीलतें हमने यहाँ पर बयान की या जिन अजर सवाब का हमने जिक्र किया, इससे मुराद ये कतान नहीं है कि अगर किसी आदमी ने ये आमाल कर लिए तो गोया कि उसने हज कर लिया। ये जो फजीलत है ये सवाब में है। अगर किसी के ऊपर हज वाजिब, जैसे आज उसने इन आमाल पर अमल किया, कल को वो मालदार हो गया, उसके ऊपर हज फर्ज हो गया, तो अब इसका मतलब ये नहीं कि अब उसने चूंकि अमल कर लिया है अब उसको हज नहीं करना है। तो हज साकित नहीं होगी। हज या उम्रे की जो फर्जियत, उसका जो वजूब है वो साबित नहीं होगा। यहाँ पे जो फजीलत है वो अजर सवाब में है, उसे अजर सवाब मिलेगा। और ये जो जिन्सुल अमल है या नऊल अमल है उसमें मुसावात इससे मकसूद नहीं है, बल्कि जो मकसूद है वो अजर सवाब है। तो नाज़रीन किराम, आपने देखा
کہ روزانہ 24 گھنٹے میں کئی دفعہ ہمارے پاس ایسے چانسز آتے ہیں کہ ہم گھر بیٹھے بغیر کسی بڑی مشقت کے، بغیر کچھ خرچ کیے ہم حج اور عمرے کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ اس لیے خاص طور سے یوں تو سب کے لیے ہے، چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو، کسی نے حج کیا ہو نہ کیا ہو، لیکن خاص طور سے جن کے دل میں تمنا ہوتی ہے کہ وہ حج کو جائیں، عمرہ کو جائیں، لیکن ان کے پاس اتنا مال نہیں ہے کہ وہ جا سکیں، تو اللہ رب العالمین نے ان کو ایسا نہیں کہ نصیب منسیہ کر دیا ہے، ان کو چھوڑ دیا ہے، وہ محروم رہیں گے۔ ایسے لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایسے چانسز رکھے ہیں، ایک دو نہیں، متعدد، جیسا کہ میں نے یہاں پر ذکر کیا کہ وہ روزانہ حج اور عمرے کا اجر حاصل کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک شیخ۔ بہت اہم آپ نے مسائل ذکر کیے اور بہت اہم باتیں رکھی، جو ایک عوام کے لیے جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، جن کے پاس وہ قدرت اور طاقت نہیں ہے کہ وہ خانہ کعبہ کا جا کر کے طواف کر سکیں، وہاں حج کر سکیں، ان کے لیے اتنا اچھا موقع ہے کہ وہ کیا گھر سے وضو کر کے نماز کے لیے مسجد نہیں جا سکتے ہیں؟ وضو مسجد میں کرنا ہے، کیا وہ گھر سے وضو نہیں کر سکتے ہیں؟ دوسرا، آپ کیا مطلب فجر کی نماز کے بعد وہ تھوڑی دیر بیٹھ کر کے سورج کے نکلنے کا کیا انتظار نہیں کر سکتے ہیں؟ وہ کیا صبح شام وہ ذکر و اذکار نہیں کر سکتے ہیں؟ یہ سارے عمل کر کے ہم حج اور عمرے کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ثوابی حاصل کرنا ہمارا مقصد ہے، اللہ کا قرب حاصل کرنا ہمارا مقصد ہے، اللہ کو راضی کرنا ہمارا مقصد ہے۔ کیا ہم یہ عمل کرنا ہمارے لیے مشکل ہوگا؟ بالکل مشکل نہیں ہوگا، انشاءاللہ العزیز بہت سارے لوگ اس پر عمل کریں گے۔ اللہ رب العالمین آپ کو شیخ اس کا جزائے خیر دے، آپ نے رہنمائی فرمائی ہم تمام لوگوں کی۔ اب ناظرین سے ہم گزارش کر رہے ہیں کہ جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، واپس سے ہم ان سے کہہ رہے ہیں کہ وہ اس لنک پر جڑ جائیں اور اپنے جو بھی سوالات کرنا چاہ رہے ہیں وہ ڈائریکٹ آ کر کے ہم سے سوالات پوچھیں۔ لنک اوپن کر دی گئی ہے، آپ لوگ وہاں سے جڑ جائیں۔ شیخ، میں سب سے پہلا سوال اس سے حج سے متعلق ایک غلط فہمی پائی جا رہی ہے۔ غلط فہمی کیا ہے؟ ہو سکتا ہے اس میں کچھ مسائل ہوں لوگوں کے، کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ آپ جو لوگ وہاں حج کرنے جاتے ہیں، حج کرنا وہاں حج میں کوئی غلطی ہوئی ہوگی، کچھ ایسا ہوا ہوگا کہ جس میں کچھ کوتاہیاں ہوئی ہوں گی، تو کیا احتیاطاً کوئی فدیہ دینے کا حکم ہے اسلام میں کہ حج کے قبول ہونے کے لیے ضروری ہے کہ کوئی فدیہ دے کر کے جاؤ؟ ایسا وہاں پر لوگ بیان کر رہے ہیں۔ دیکھیے، یہ دراصل میں بھی اس مسئلے کو بارہا دیکھ چکا ہوں، چونکہ وہاں رہتے ہوئے۔ یہ جو مسئلہ ہے یہ صرف مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک اسکیم کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ جیسے اسکیم ہوتے ہیں نا بڑے بڑے، تو یہ ایک اسکیم ہے، یہ ایک کرپشن ہے جو حج جیسی مبارک اور مقدس اور عظیم عبادت کے اندر لوگوں نے ایک کرپشن کی صورت نکال لی ہے، اور بھولے بھالے معصوم حاجیوں کو وہ لوٹتے ہیں۔ ان کا مقصد لوٹنا ہوتا ہے۔ اور بات اس سے بھی آگے کی ہے، بات اس سے آگے کی اس لیے ہے کہ اس کا تعلق عبادت سے ہے۔ آپ ایسے حاجیوں کو شک میں اور وسوسہ میں مبتلا کرتے ہیں کہ آپ کے حج میں غلطیاں ہو گئی ہوں گی۔ دیکھیے، ہماری شریعت میں ایک قاعدہ ہے کہ کوئی بھی عبادت جب تک اس کا سبب نہ پایا جائے یقینی طور پر، جب تک اس کا سبب یقینی طور پر نہ پایا جائے تب تک اس عبادت کا کرنا صحیح نہیں ہے۔ فدیہ دینا یہ ایک عبادت ہے۔ اب فدیہ دینے کا جو سبب ہے وہ سبب یہ ہے کہ حالت احرام میں آپ سے کسی محظور کا ارتکاب ہو گیا ہو۔ حالت احرام میں دیکھیے، موضوع ہمارا چونکہ وہ نہیں ہے، حالت احرام میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ایک حاجی کو نہیں کرنا ہوتا ہے۔ اگر اس نے وہ چیزیں کر دیا تو اس کے اوپر جو ہے اس کی سزا کے طور پر اسے فدیہ دینا ہوتا ہے تاکہ وہ اس سے پاک ہو جائے۔ تو اگر کسی نے محظور کا ارتکاب کر دیا ہے، اسے پتا ہے کہ اس نے کیا ہے، تبھی اسے فدیہ دینا ہے۔ تو محظور کا ارتکاب کرنا یہ سبب ہے، اور بغیر سبب کے کسی عبادت کو کرنا یہ لغو ہے، لایانی ہے، اس کا کوئی مطلب نہیں ہے۔ اور اگر کوئی جان بوجھ کر کے ایسا کرتا ہے تو شریعت کے اندر ایک نئی چیز کا ایجاد کرتا ہے۔ اگر ہم اسی طرح سے سوچنے لگے تو جو نمازیں ہم پڑھتے ہیں، نماز پڑھنے ہو سکتا ہے بھائی ہماری نماز میں کوئی کمی ہو گئی ہو سکتا ہے ہمارا کوئی رکن چھوٹ گیا ہو، اور وہ رکن چھوٹنے سے تو نماز ہی نہیں ہوتی ہے، تو چلو دوبارہ پھر سے دہراتے ہیں۔
या फिर तो उसमें ये एहतियातन भी कि हम सजदे सहू कर लेते हैं। जी हाँ, या एहतियातन हम सजदे से कर लेते हैं। तो असल में देखिए, जो लोग ऐसा करते हैं, हाजियों के साथ ये करप्शन करते हैं, उनके अंदर वसवसा नहीं होता है, उनको वहम नहीं होता, उन्हें पता है, लेकिन जी वो हाजियों को वसवसे में डालते हैं। वो दरअसल करप्शन कर रहे होते हैं, वो स्कैम कर रहे होते हैं। तो उन्हें पता है कि हाजियों के ऊपर फिदिया उसी वक्त होगा जब यकीनी तौर पर कोई काम उन्होंने गलत काम किया होगा हालत एहराम में, तब। ऐसा नहीं कि शक की बुनियाद पर। इसको एहतियात नहीं कहा जाता है। एहतियात इसको कहा जाता है कि जब आपसे किसी का उस काम का इर्तिकाब हो जाए तब आप उसको करेंगे, एहतियात है। जो शरीयत है, शरीयत पर अमल करना एहतियात है। अब शक की बुनियाद पर अगर हम इबादतों को दोहराने लगे या उनका कफारा या फिदिया अदा करने लगे, तो आप बताइए, हमारी जिंदगी अजीरन हो जाएगी। जी हमारी जिंदगी अजीरन हो जाएगी। तो हाजियों को ये समझना चाहिए, मासूम हाजी जो बेचारे पढ़े लिखे नहीं होते हैं और उनको ये जो सो कॉल्ड मुफ्ती और उलमा हैं, पढ़े लिखे लोग जी हैं, जी उनको इस तरह से बहकाते हैं और लाखों करोड़ों में ये स्केम जाता है। लाखों, बल्कि एक एक हाजी से कई कई फिदिया लिया जाता है। बसा औकात हाजी ने कोई ऐसा काम कर दिया जिस काम का करना मना नहीं था। अब वो बेचारा, जी उसको जब शक होता है तो आलिम साहब के पास फतवा पूछने जाता है कि मैंने ऐसा कर दिया है, तो क्या जो है मेरे ऊपर फिदिया है? कहेंगे हाँ आपके ऊपर फिदिया है, लाइए एक बकरी की कीमत जमा कीजिए। मिसाल मैं के जो तौर है पर नहा, कुर्बानी पहले करना था, हलक बाद में कराना था, ये हाँ, फलक अरे पहले कर लिया बाद में कर लिया। बहुत सारे मसाइल हैं। इस पर गुफ्तगू करेंगे ना तो 2-4 मजलिसें चाहिए। जितनी सूरतों का जी इल्म जी मुझे है, अगर मैं उन पे गुफ्तगू करूं तो 2-4 मजलिस चाहिए। हाजी कहता मैं नहा रहा था, मैंने साबुन लगाया बाल जी और मेरे कुछ बाल झड़ गए। हाँ, लाइए फिदिया दीजिए। हाँ, अल्लाह तो अकबर इस तरह से अस्तगफिरुल्लाह। ये लोग करते हैं। तो यहाँ पर उन उलमा को समझा पाना तो बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि जो वो जब तो आदमी वो करप्ट हो तो जाता स्कैम कर है, रहे हैं तो उनको समझाना कैसा है शेख? वो तो हाँ, स्कैम बहुत कर रहे हैं, मुश्किल उनको तो है। पता है कि कैसा। जो आदमी अच्छा, उसके करप्शन में पीछे ना एक मुलव्वस हो दलील भी जाता देते है, हैं शेख। जी उसके पीछे एक दलील भी देते हैं वो लोग। वो कहते हैं कि जैसे रमजान में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि तुम्हारे रोजे को पाक करने के लिए तौमतुल लिल मसाकीन है, और मिस्कीनों को खाना खिलाना, और इस तरह की जो चीजें हैं ना जिक्र की गई हैं कि आपके रोजे को पाक कर दी हैं ये सारी चीजें। ऐसे ही हज में है कि आप फिदिया दो, ताकि जो कुछ थोड़ी बहुत गलतियां हुई होंगी उससे वो माफ हो जाएंगे। तो देखिए, रमजान के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि जब गलती हो जाए तभी तुम जो है ज़कातुल फित्र निकालो, ऐसा नहीं कहा। जी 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 वो मुस्तकिल तौर से ज़कातुल फित्र का 2 मकसद है। इसीलिए अगर आपसे गलती हुई है तो आपकी गलती से पाकी भी है और मिस्किनों का खाना भी है, और अगर जी किसी से गलती नहीं हुई है तो मिस्किनों का जो खाना है वो हिकमत बाकी है। तो आप एक ऐसी चीज जो मंसूस तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाई है, आप उस पर किसी गैर मंसूस चीज को आप कयास कर रहे हैं। यहाँ पर तो जी जी मुतलक तौर से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यहाँ तक कि जो बच्चा, भाई रमजान में तो जो बच्चा रोजा नहीं रख रहा है, अभी पैदा हुआ है, गोद में है, उसकी तरफ से भी जी जो है ज़कातुल फित्र निकालते हैं। तो क्या आप जी उसकी कहेंगे क्या कि गलती है? हाशिम भाई घर के हज पे नहीं गए थे तो मुंबई में बैठ करके भी वो फिदिया दे दें एहतियातन? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं जी। ये ये बहुत धोखा देने वाली मज़हक़ाखेज़ बात है। दलील है। जी, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फ़ीक। शेख, दूसरा सवाल ये था कि रमी जो 12 ज़िलहिज्जा को करते हैं, उसको ज़वाल के बाद करना होता है। अगर कोई शख्स अ, ज़वाल से पहले ही अगर वो रमी कर लेता है, तो क्या उस पर कोई फ़िदिया होगा? देखिए, शरीयत में कायदा है कि अलमशक्का तजलिबुत तैसीर। ये बहुत जी, अजीम कायदा है हमारी शरीयत में। ये बहुत अजीम कायदा है कि हमारी शरीयत में जो जिन अहकाम का हमें मुकल्लफ किया गया है ना, जो भी जी, सारे अहकाम, जितनी भी इबादतें हैं, सारी इबादतें, जब उन इबादतों को अलल वजहिल मतलूब करना हमारे लिए बाइसे मशक्कत हो, जैसा तलब किया गया है वैसा करना हमारे लिए जब बाइसे मशक्कत हो रहा हो, तो हमारी शरीयत उसमें आसानी लाती है। जैसे कोई मरीज आदमी है, खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकता तो बैठ करके पढ़े, बैठ कर नहीं पढ़ सकता लेट करके पढ़े, है ना?
कोई आदमी रमजान में रोजा नहीं रख सकता बीमारी की वजह से, वो आदमी इफ्तार कर ले, बाद में कज़ा करेगा। तो इसी ये जो कायदा है, इसी कायदे की बुनियाद पर अगर जवाल जो अभी मौजूदा जमाने में सूरत हाल है मक्का की, जो लोग हज पे गए होंगे उन्हें पता होगा, जो भीड़ की जो सूरत हाल होती है उसमें अगर हम ये पाबंदी करें कि हम जवाल के बाद ही कंकरी मारेंगे तो ये बहुत मुश्किल काम है। खास तौर से जो ज़ईफ और बुजुर्ग हैं उनके लिए बहुत मुश्किल काम है। और इसी में हादसात हुए हैं और हादसात होते हैं, वो हादसात हमने अपनी आंखों से देखा है। तो इसकी वजह से इस मशक्कत की बुनियाद पर जवाल से पहले कंकरी मारना भी जायज है, जवाल से पहले कंकरी मारना भी जायज है, क्योंकि बहुत बड़ी मशक्कत है सारे लोगों के लिए जवाल के बाद कंकरी मारना। तो उस पर कोई फिदिया नहीं है, उस पर कोई फिदिया नहीं है। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक। उसी से जुड़ता हुआ एक सवाल है शेख, अगर कोई बूढ़ा आदमी है 12 जिलहिज्जा को रमी करने गया ही नहीं, वो छोड़ दिया, 13 जिलहिज्जा को आकर के 12 जिलहिज्जा वाली भी मार रहा है, तो क्या उसका हुक्म क्या होगा? अगर उसने उज्र की बुनियाद पर किया है, उज्र की बुनियाद बूढ़ा है, जी बूढ़ा है, था, तो गया था, बिल्कुल कर सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे सहाबा जो लोगों को पानी पिलाने पर मुकल्लफ थे या जो जानवरों को चराने पर मुकल्लफ थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे सहाबा को रुख्सत दी कि वो एक दिन में 2 दिन की कंकरी मार सकते हैं। तो अगर किसी आदमी के पास उज्र है, जैसा कि आप फरमा रहे हैं, तो वो आदमी 2 दिन की कंकरी 1 दिन जाकर के मार सकता है, उसके ऊपर कोई फिदिया नहीं है, उसके ऊपर कोई फिदिया नहीं है। जी जज़ाकल्लाहु खैर। शेख, एक सवाल ये पूछा जाता है कि क्या फर्ज नमाज मस्जिद में जाकर के पढ़ना फर्ज है? मस्जिद में ही पढ़ना फर्ज है फर्ज नमाज, उससे क्या हुक्म है? मर्दों के लिए अगर कोई उज्र नहीं है तो बाजमात नमाज पढ़ना वाजिब है। सिर्फ नमाज वाजिब नहीं है बल्कि जमात से नमाज पढ़ना वाजिब है मर्दों के लिए। अगर कोई उज्र नहीं है, जैसे कोई आदमी बीमार है नहीं जा सकता, या मौसम ऐसा है इतनी सख्त बारिश हो रही है कि मस्जिद तक नहीं जा सकता, या कोई भी ऐसा उज्र हो उसके पास कि वो मस्जिद में हाजिरी नहीं दे सकता, तो जहां पे है वहीं पे पढ़ लेगा। अगर वहां पर कई लोग हैं तो जमात बना करके पढ़ेंगे, अगर तन्हा है तो तन्हा पढ़ लेगा। लेकिन अगर ऐसी कोई उज्र नहीं है उसके पास तो मस्जिद में जाना भी फर्ज है। जिस तरह से नमाज पढ़ना फर्ज है उसी तरह से जमात के साथ नमाज पढ़ना भी फर्ज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारूफ हदीस है, आपने बारहा शायद सुनी होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो लोग जो जमात छोड़ देते हैं उनके बारे में क्या फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि मैं चाहता हूं कि इमामत के लिए किसी को खड़ा कर दूं और पीछे जाऊं, जो जमात छोड़ करके घरों में बैठे हुए हैं मैं उनके घर को आग लगा दूं। तो इस तरह की मुतअद्दिद हदीसें हैं जिनसे ये पता चलता है कि जमात के साथ नमाज पढ़ना ये मर्दों पर जो जिनके पास कोई उज़्र नहीं है उनके ऊपर वाजिब है। अच्छा, एक दलील शेख देते हैं इसके बिल मुकाबिल में कि बोलते हैं कि फर्ज नमाज मस्जिद में जाकर के पढ़ना फर्ज नहीं है। उसके बिल मुकाबिल एक दलील ये देते हैं, अब मैंने वो रवायत को देखा नहीं है लेकिन सिर्फ पूछ रहा हूँ, आपके इल्म में होगा इंशाल्लाह, कि हिलाल बिन उमैया और मुरारा बिन रबी, जो ये मुतखल्लिफ में से थे ना, ये लोग जो सहाबा किराम ग़ज़वे तबूक थे, तो उसमें से जी उनमें से 2 सहाबी नमाज के लिए फजर की नमाज में जब उनको बशारत मिली कि आपकी तौबा कबूल कर ली गई है, तो वो लोग फर्ज नमाज मस्जिद में नहीं जाया करते थे पढ़ने के लिए। क्या इस रवायत से इस्तेमाल करते हैं कि मतलब फर्ज नमाज को फर्ज क्या इसकी सराहत मौजूद है? वो हदीस क्या है वो थोड़ा आप दिखाएं अगर आपके पास हो तो, कि वो नमाज पढ़ने मस्जिद नहीं जाया करते थे। मैं असल में चेक नहीं कर पाया था, इस वजह से उस रवायत को मैं सिर्फ ऐसे ही आपके इल्म में है इसलिए पूछा मैंने। देखिए, अगर मुझे तो इस बात का, देखिए लोगों ने उनका बाइकाट कर रखा था, इसका इल्म है जी। वो मस्जिद के अंदर नहीं जाते थे, मुझे इसका इल्म नहीं है। अगर कोई ऐसी रिवायत है तो अकीद उनके पास कोई उज़्र रहा होगा। पहली बात तो जब हम उस रिवायत को देखेंगे तभी उस पर हुक्म लगा सकते कि क्या वो मस्जिद नमाज पढ़ने नहीं जाते थे। जी
कि शुक्रन जज़ाकल्लाहु खैर बारकल्लाहु फ़ीक। एक सवाल ये कि शेख लहसुन और प्याज़ खा करके मस्जिद में जाने का क्या हुक्म है? मतलब ये है कि क्या वहाँ नमाज़ कबूल होगी कि नहीं होगी? अगर कोई देखिए लहसुन खा कर देखिए, जी, नमाज की कबूलियत के लिए लहसुन प्याज का ना खाना ये शर्त नहीं है, वो दूसरी चीज है। लहसुन और प्याज खा करके या कोई ऐसी चीज जिसमें बू हो वो खा करके मस्जिद में जाना ये ममनू है, लेकिन नमाज नहीं होगी ऐसा नहीं है। क्योंकि नमाज के लिए जो शुरूत है कि फला फला चीजें पाई जाए तो नमाज हो जाएगी, उनमें से ये नहीं है कि आपने लहसुन प्याज ना खा रखा हो, ऐसा नहीं है। तो लहसुन प्याज खा करके जाना ममनू है, लेकिन आपकी नमाज हो जाएगी। जी, जज़ाकल्लाहु खैर बारकल्लाहु फ़ीक। अच्छा शेख, आपने जो वो फ़ज़ीलतें ज़िक्र की हैं हज और उम्रे की, अगर कोई शख्स फ़ज्र की नमाज़ पढ़ करके इंतज़ार करता है, लेकिन वो वहीं मस्जिद में सो जाता है और फिर वो उठता है कि दिन निकल चुका होता है, सुबह तुलू हो गई होती है और उस वक़्त अगर इशराक की नमाज़ पढ़े तो क्या उसको हज और उम्रे का सवाब मिलेगा? देखिए, जानबूझ करके सो गया है। वो जो फजीलत जिसका हमने जिक्र किया, वो जी, फजीलत पाने के लिए 3 शर्तें हैं। जी, पहली शर्त ये है कि फजर की नमाज उसने जमात से पढ़ी हो, ठीक है, जमात से पढ़ी हो। अगर उसके पास कोई उज्र नहीं है तो मस्जिद में पढ़ी हो, अगर उज्र है तो घर में पढ़ी हो जमात से, अकेले नहीं। मान लीजिए घर उस जहां पे वो लोग रहते हैं दूर दूर तक मस्जिद नहीं है, घर में चंद अफराद हैं, चंद दोस्त अहबाब हैं, उन्होंने जमात बना करके पढ़ी, तो ये जमात भी इसमें शामिल है। शर्त ये है कि उसने जमात से पढ़ी हो, अगर उज्र नहीं है तो मस्जिद में, अगर उज्र है तो जहां पे है वहां पे, लेकिन उसने जमात से पढ़ी हो, तनहा ना पढ़ी हो। ये पहली चीज। दूसरी शर्त यह है फजीलत पाने के लिए कि जी, नमाज के बाद उसने वहां पर जिक्रो अज़कार किया हो, जिक्रो अज़कार किया हो, बैठा ना रहा हो। जैसे कोई जी, नमाज पढ़ के क्यों बैठा है, ऊँग रहा है या इधर उधर की बातें कर रहा है, जैसा कि बहुत सारे लोग करते हैं, मस्जिद में बैठे रहते हैं लेकिन वो इधर उधर की सियासी और दुनिया भर की बातें करते हैं, तो ये नहीं, उसको फजीलत नहीं मिलेगी। वो जिक्रो अज़कार कर रहा हो, कुरान पढ़ रहा हो, जैसा कि मैंने कहा, या जिक्रो अज़कार कर रहा हो, कोई इल्मी किताब पढ़ रहा हो, ये सारी चीजें उसमें दाखिल हैं। तो ये दूसरी शर्त है। तीसरी शर्त ये है कि वो वहीं पर रहे जहां पर उसने नमाज पढ़ी है, वो बाहर ना जाए। ये नहीं कि नमाज पढ़ के घर चला गया, चाय वाय पी करके फिर मस्जिद आया, ऐसा नहीं, वो वहीं पर मस्जिद में ही रहे। अब यहां पर बाज़ उलमा ने कहा है कि इससे मकसूद ये है कि जब नमाज जहां पढ़ा उसी जगह पर बैठा रहे, उसी जगह जी, पर। बाज लोगों ने कहा है कि नहीं, उसी जगह पर जरूरी नहीं है, वो मस्जिद के अंदर अगर कहीं भी है तो कोई हरज की बात नहीं है। और यही बात ज्यादा करीने कयास लगती है कि अगर वो मस्जिद के अंदर मौजूद है, दाएं बाएं उठ के बैठ गए इधर उधर, कोई मसला नहीं है मस्जिद के अंदर वो, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद सहाबा की तरफ चेहरा करते थे और उसी हैअत में बैठे नहीं रहते थे। तो अगर वो मस्जिद के अंदर है तो उसे फजीलत हासिल होगी, ठीक है। जी, ये 3 शर्तें जब पाई जाएंगी तो उसे फजीलत हासिल होगी। एक सवाल यहां पर यह आता है कि किसी ने कुरान पढ़ना शुरू किया या जिक्र अज़कार करना शुरू किया, उसे कोई जरूरत पेश आ गई, उसे मस्जिद से बाहर जी, निकलना पड़ा, जैसे उसे मान लीजिए बाथरूम जाने की जरूरत आ गई, है ना, या जिक्र अज़कार कर रहा था, दरमियान में कोई आदमी आया, उससे सलाम कर लिया, या वो जिक्र अज़कार कर रहा था, थोड़ी सी उसे ऊँघ आ गई, उसने जानबूझ करके नहीं, थोड़ी सी ऊँघ आ गई बीच में, तो क्या इससे जो है उसे फजीलत से वो महरूम रह जाएगा? सही बात यह है कि अगर किसी जरूरत के तहत उसको मुनक़ता करना पड़ा सिलसिला और वो जरूरत खत्म होते ही दोबारा वो अपनी उस हालत पर लौट आया, तो इंशाअल्लाह उसे वो फजीलत मिलेगी, जैसा कि इमाम नबवी वगैरह ने इसको लिखा है। कोई बाथरूम चला गया तो जाहिर है बाथरूम जाना उसकी जरूरत है, वहां से फिर वो जाकर के इधर उधर घूमे फिरे नहीं, अपनी जरूरत पूरी करके वजू वगैरह बना करके फिर मस्जिद में आ जाए।
تو اگر اس طرح سے انقطاع ہوتا ہے درمیان میں تو انشاءاللہ اسے وہ فضیلت ملے گی. لیکن سونے سے نہیں ہوگا. ہاں اگر کوئی سو رہا ہے تو نہیں. جی جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک. ایک سوال یہاں چیٹ میں تھا. سن سیٹ ٹائم آج میرے یہاں 7 PM ہے اور میں نے 7 PM ہوتے ہی روزہ کھولا ہے، تو کیا کچھ غلط ہوگا؟ نہیں بالکل نہیں. دیکھیے اگر آپ کسی ایسے کیلنڈر پر اعتماد کر رہے ہیں جو حقیقت میں معتمد ہے، قابل اعتماد ہے کہ آپ کے یہاں 7 بجے سورج غروب ہو رہا ہے، قابل اعتماد لوگوں نے اسے بنایا ہے، تو آپ اس ٹائم پر روزہ افطار کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور خاص طور سے بہت ساری جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ آس پاس میں کوئی مسجد نہیں ہوتی ہے کہ وہ اذان کی آواز سنے، تو یہ پریشانی بہت ساری جگہوں پر لوگوں کو آ سکتی ہے. بہت ساری جگہیں ایسی ہیں جہاں قریب میں کوئی مسجد نہیں ہوتی، اذان کی آواز انہیں سنائی نہیں دیتی ہے اور انہیں گھڑی پر اعتماد کرنا ہوتا ہے. تو ایسے لوگ کوشش یہ کریں کہ کوئی ایسا کیلنڈر اپنے پاس رکھیں، ایسی تقویم اپنے پاس رکھیں جو معتمد لوگوں کے ذریعے سے بنایا گیا ہو، اور اس پر اعتماد کر کے وہ نمازیں پڑھ سکتے ہیں، روزہ افطار وغیرہ یا جن چیزوں کا بھی تعلق اوقات سے ہے اس پر وہ اعتماد کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. شکراً، جزاک اللہ خیر. ایک سوال یہ ہے کہ شیخ اگر کوئی گٹکا تمباکو کھا کر نماز پڑھنا کیسا ہے؟ دیکھیے ایک تو ہے منہ میں رکھ کے، ایک منہ میں رکھ کر کے نماز پڑھنا، ایک یہ ہے کہ پہلے کھایا ہے اور اس کے بعد اس نے وضو وغیرہ کلی وغیرہ کر کے نماز پڑھ رہا ہے، تو دونوں کا حکم الگ ہوگا. اگر کوئی پہلے کھایا ہے تو اور پھر اس نے کلی وغیرہ کر لیا ہے، منہ میں کچھ رکھ کے نہیں جا رہا ہے، تو اس کی نماز ہو جائے گی. اب یہ الگ مسئلہ ہے کہ اس کو کھانا کیسا ہے. جو چیزیں نقصان دہ ہیں وہ کھانا جائز نہیں ہے، جو بھی چیزیں نقصان دہ ہیں ان کا کھانا جائز نہیں ہے. اب اور اگر کوئی آدمی، اگر یہ سوال سے ان کا یہ مقصود ہے کہ کوئی آدمی منہ میں پان لے کر کے یا تمباکو گٹکا لے کر کے نماز پڑھنے جاتا ہے تو اس کا حکم یہ ہے کہ اس کی نماز نہیں، کیونکہ نماز میں کھانا منع ہے. اگر کوئی کھا پی رہا ہے نماز میں تو اس کی نماز نہیں. اچھا یہ سوال میرا خیال ہے اس سے جڑتا ہوا سوال پوچھا ہے انہوں نے جب ہم لوگوں نے پیاز اور لہسن کی بات کی تھی، کیونکہ اس کے نیچے ہی انہی کا کمنٹ ہے جبکہ لہسن پیاز کے لیے منع کیا گیا ہے. تو یہ گٹکا اور تمباکو شاید ان کا مقصد یہ ہوگا کہ کسی نے پہلے کھایا ہے پھر وضو بنا کے مسجد میں جاتا ہے، تو اگر اور اس کی کے بو منہ آتی ہے سے بو بہت آتی ہے. اگر اس کے کوئی آدمی سگریٹ پیتا ہے، تمباکو کھاتا ہے، یا جو ہے بہت سارے تمباکو کی قسمیں ہیں کہ کھانے کے بعد بھی کھانے والے کے منہ سے بو آتی ہے، اگر ایسی صورتحال ہے تو آپ اس میں داخل ہیں. کیونکہ اس حدیث کے اندر جو لہسن اور پیاز کے سلسلے میں جو ممانعت ہے اس کی جو علت ہے وہ علت یہ ہے کہ جو وہاں پر فرشتے ہوتے ہیں وہ تکلیف محسوس کرتے ہیں، اسی طرح جو نمازی ہیں وہ تکلیف محسوس کرتے ہیں. تو ہر وہ چیز جس کی بو سے لوگوں کو تکلیف محسوس ہو وہ ساری چیزیں اس میں داخل ہوں گی. بلکہ بسا اوقات پیاز اور لہسن کی بدبو سے زیادہ تیز بدبو پان، گٹکا اور یہ جو چیزیں ہیں ان کی ہوگی، خاص طور سے جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں. ایسا کئی دفعہ ہوگا کہ آپ کے بازو میں کوئی ایسا انسان پڑ جائے گا جو ابھی تھوڑی دیر پہلے سگریٹ پی کر کے آیا ہے، تو مشکل ہو جاتا ہے آپ کے لیے کھڑا ہونا جو آدمی سگریٹ نہیں پیتا اس کے لیے. تو نہیں، وہ بھی منع ہے. مسجد میں خاص کر 2 چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں جو تھوڑا سا مشکل حالات ہوتے ہیں جو ایک نمازی کے لیے. ایک تو یہ کہ کوئی اس طرح کا مطلب کوئی چیز نوش کر کے آیا ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ بو آ رہی ہے تو بغل والا پریشان ہوتا ہے. ایک وہ لوگ جو آگے تو نماز پڑھتے ہیں لیکن ان کی ٹی شرٹ یا شرٹ اتنی چھوٹی ہوتی ہے جس کی وجہ سے پیچھے والے کو بہت تکلیف ہوتی ہے. ایسے لوگوں کو کیا نصیحت کریں گے سر؟ دیکھیے نماز کے اندر نماز کے جو شروط ہیں، شروط صحت الصلاۃ، یعنی جن کے بغیر نماز ہوگی ہی نہیں، صحیح نہیں ہوگی نماز، ان میں سے تقریباً وہ 9 شرطیں ہیں. انشاءاللہ کبھی جب ہماری اس پر گفتگو ہوگی تو تفصیل کے ساتھ ہم بات کریں گے. انہی شرطوں میں سے ایک شرط یہ ہے کہ انسان ستر پوشی کرے. نماز میں ستر پوشی کرنا یعنی جو چیزیں شرمگاہ کے اندر شمار ہوتی ہیں ان کا ڈھانکنا
یہ نماز کے اندر ضروری ہے، تبھی آپ کی نماز صحیح ہوگی. اگر اس کو آپ نہیں ڈھانکے ہوئے ہیں تو آپ کی نماز صحیح نہیں ہوگی. اب کوئی آدمی ایسی پینٹ پہنے ہوئے ہے جو پینٹ نیچے کو جا رہی ہے اور ٹی شرٹ اوپر کو، بیچ میں جو ہے گیپ ہے. مرد کا جو سطر ہے جس کو ڈھانکنا واجب ہے وہ بین سرہ و رکبہ، یعنی سرہ کس کو کیا بولیں گے؟ ناف سے نیچے اور جو گھٹنا ہے اس کے اوپر، یہ جو درمیانی جگہ ہے اس کو ڈھکنا نماز کے اندر ضروری ہے. اگر مان لیجیے نماز پڑھتے وقت تھوڑا سا کسی کا کھل گیا، اس نے ہر طرح کا احتیاط برتا، اس کے بعد بھی تھوڑا سا کھل گیا تو مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر کوئی آدمی احتیاط نہیں برت رہا، اسی طرح کے کپڑے پہنے ہوئے ہے کہ اس درمیان جو چیزیں ہیں ان میں سے کچھ دکھ رہی ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی. ایسے بہت سارے لوگ جو ٹائٹ جینس پہنتے ہیں، چھوٹی جینس پہنتے ہیں، چھوٹا ٹی شرٹ یا شرٹ پہنتے ہیں تو بہت ساری چیزیں دکھ رہی ہوتی ہیں ان کی. ایسے لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ اس کا تعلق نماز کی صحت سے ہے. آپ کی نماز نہیں ہوگی اگر وہ چیز کنٹینیو دکھ رہی ہے تو. جی شکراً، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک. ایک سوال یہ ہے، کیا غیر مسلمان کے حق میں دعا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، غیر مسلم کے حق میں دعا کی 3 شکلیں بن سکتی ہیں. پہلی شکل یہ ہے کہ آپ غیر مسلم کے لیے ہدایت کی دعا کریں. ہدایت کی دعا کریں، اللہ تعالیٰ اسے ایمان کی دولت دے، اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے، وہ اسلام قبول کر لے. یہ دعا کرنا مطلوب ہے، یہ دعا کرنا یہ مطلوب ہے اور اس پر آپ کو اجر ملے گا. ٹھیک ہے، یہ پہلی شکل. دوسری شکل یہ ہے دعا کرنے کی کہ غیر مسلم کے لیے جو دنیاوی نعمتیں ہیں، دنیاوی نعمتیں، مال و دولت یا دنیا کی جو نعمتیں ہیں، ان کے لیے دعا کریں کہ اس کو نعمت مل جائے، وہ مالدار ہو جائے، بیمار ہے تو جو ہے اس کو شفا مل جائے. یہ ساری دنیاوی نعمتیں ہیں. اگر دنیاوی نعمتوں کے لیے آپ کسی غیر مسلم کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کی 2 شکلیں ہیں. ایک شکل یہ کہ وہ غیر مسلم ایسا ہے جو آپ کا، اسلام کا، مسلمانوں کا دشمن ہے، آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے، یعنی وہ سماج کا دشمن ہے، سماج کا وہ دشمن ہے. ایسے آدمی کے لیے دعا نہیں کرنا ہے. اگر وہ سماج کا دشمن نہیں ہے تو ایسے آدمی کے عافیت کے لیے، دنیاوی عافیت کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں. تو یہ 2 صورتیں ہوئی، ایک یہ کہ اس کی ہدایت کے لیے دعا کرنا، دوسری دنیاوی عافیت کے لیے دعا کرنا. اور اگر وہ سماج کے لیے اچھا انسان ہے، فائدے مند انسان ہے تو اس کی دنیاوی فائدے کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں. تیسری شکل یہ ہے کہ غیر مسلم کے لیے آخرت سے متعلق دعا کرنا، اس کے لیے استغفار کرنا، اس کی مغفرت کی دعا کرنا. یہ جائز نہیں ہے. یہ اس لیے جائز نہیں ہے کیونکہ وفات کے بعد اس کی زندگی میں، نہ تو اس کی وفات کے بعد، اس کے آخرت کے لیے دعا نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس کا کوئی انسان کوئی اعتراض کر سکتا ہے کہ بھائی یہ تو تعصب والی بات ہوئی، اس کے آخرت کے لیے کیوں نہیں دعا کر سکتے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ میرے بھائی، وہ جو انسان ہے جس کے لیے آپ دعا کرنا چاہتے ہو، مغفرت کے لیے، جنت کے لیے، جہنم سے چھٹکارے کے لیے، وہ آدمی ان سب چیزوں پر ایمان ہی نہیں رکھتا ہے. آپ اس کو کیوں وہ دینا چاہتے ہیں؟ وہ خود ہی نہیں لینا چاہتا ہے، اس کو آخرت نہیں چاہیے. وہ آپ جس آخرت کی بات کر رہے ہو، جس جنت جہنم کی بات کر رہے ہو، اس پر اس کا ایمان ہی نہیں ہے. آپ اس کے لیے کیوں دعا کر رہے ہو؟ ابھی دنیا میں رہتے ہوئے وہ انکار کر رہا ہے، جو اپنے خالق کا، اپنے مالک کا ہی انکار کر رہا ہے. وہ انکار کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے مجھے نہیں چاہیے وہ جنت جو آپ کے اللہ نے آپ سے وعدہ کر رکھا ہے، وہ جنت مجھے نہیں چاہیے. آپ پھر اس کے لیے کس لیے دعا کر رہے ہو؟ یہ تو لغو بات ہے نا. جی شکراً، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک. ایک سوال تھوڑا سے قربانی سے ریلیٹڈ ہے. وہ سوال یہ ہے، کیا قربانی کا جانور جنت میں جاتا ہے؟ قربانی کا جانور جو ہوتا ہے کیا وہ جنت میں جاتا ہے؟ بعض روایتوں میں ہے، بعض روایتوں میں اس کا ذکر ہے، تحقیق کرنی پڑے گی وہ روایتیں کیسی ہیں. بعض روایتوں میں اس کا ذکر ہے کہ وہ جانور جنت میں جائے گا. اس کی تحقیق آپ کیجئے، میں بھی انشاءاللہ اس کو دیکھتا ہوں. بعض روایتوں میں یہ تو ہے پکا کی ہے، لیکن وہ روایتیں کیسی ہیں ان کی تحقیق کرنی پڑے گی.
शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फ़ीक। शेख, हमारे प्रोग्राम का वक्त सिर्फ 5 मिनट 4 मिनट है। एक बहुत बड़ा सवाल हमारे पास है, वो मैं पूछ रहा हूँ, अगर आपको मुनासिब लगे तो आप टाइम के एतबार से देंगे जवाब, कि क्या किसी आमी को इज्तिहाद करने का हक हासिल है इस्लाम में, दीन में? मतलब एक आमी आदमी है जिसको मतलब शरीयत की जो ज़बान है, वो ज़बान नहीं आती है उसको, उसके बावजूद भी वो थोड़ा बहुत कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़ा है और अहादीसें पढ़ी हैं, और उसके बाद भी वो इज्तिहाद करने का हक हासिल कर, वो ये इनका मुतालबा है कि हम इज्तिहाद करते हैं, क्योंकि हम मुक़ल्लिद नहीं हैं। उनका अपोज़िट बात ये है कि हम मुक़ल्लिद नहीं हैं, इसलिए हम मुज्तहिद हैं। तो इज्तिहाद करने का हक हकीकत कैसे में हासिल है? जैसा कि आपने फरमाया कि बहुत बड़ा सवाल है, ये बहुत बड़ा सवाल है। अगर इसका मैं 2 टोक में जवाब दूं तो इसका जवाब होगा हरगिज नहीं। इसका 2 टोक में जवाब ये है कि हरगिज नहीं, बल्कि ये गुनाह का काम है। अगर यहां तक कि अगर कोई आमी आदमी जिसके पास शरीयत का इल्म नहीं है, किताब और सुन्नत का इल्म नहीं है, शरीयत के जो नुसूस हैं उन नुसूस के अंदर जो दिलालात हैं मानी के, उनका इल्म नहीं है, उसके पास फ़िक़्ह नहीं है, उसूल फ़िक़्ह नहीं है, या वो सारे उलूम जो जरूरी होते हैं इज्तिहाद करने के लिए वो वसाइल उसके पास नहीं है, अगर ऐसा आदमी इज्तिहाद करता है और इत्तेफाक से उसकी बात सही भी निकल जाती है, तब भी वो गुनहगार है। इतनी बड़ी बात है शेख। क्लियर है? जी, जी। जी, अगर क्लियर है। कोई आमी आदमी है जिसको जी। इज्तिहाद करने का के लिए जिन उलूम का होना जरूरी, बहुत सारे उलूम हैं, वो बहुत तफसीली मसला है कि वो कौन कौन सी चीजें होनी चाहिए तब आप इज्तिहाद कर सकते हैं। जैसे उसे उसूल फ़िक़्ह का इल्म हो। अब उसूल फ़िक़्ह के अंदर कितनी चीजें आ गई एक पढ़ा लिखा आदमी समझ सकता है। उसके जी। पास इल्मे लुगा का इल्म हो, इल्मे लुगा का कम अज कम इतना इल्म हो कि वो अल्फाज के दिलालात और उनके मानी को समझता हो। उसके पास और बहुत सारे जैसे कवायद और शरीयत के कवायद का, उसूल का, फुरूक़ फ़िक़हिया का बहुत सारे उलूम हैं, उनका उसके पास इल्म अगर हो तभी इज्तिहाद कर सकता है। अगर उसके बगैर वो इज्तिहाद करने की कोशिश करता है तर्जमे की बुनियाद पर और इत्तेफाक से उसकी बात सही हो जाती है, तब भी वो आदमी गुनहगार है। उसको आप एक मिसाल से समझिए, दुनियावी मिसाल से। लोगों को दुनियावी बातें जल्दी समझ में आ जाती हैं। आप लाख कुरान हदीस की बात करते रहिए, बहुत सारे लोग ऐसे मिलेंगे उनको इत्मीनान नहीं होगा। अगर कोई आदमी, मैं शेख से रोक करके बोल रहा हूँ कि मैंने उनको कोशिश किया है कि मैंने सिर्फ उनसे कहा कि भाई आप मुझे ये सिर्फ इतना बता दें कि क्या आपको जो शरीयत की जो जबान है, शरीयत की जबान एक खास वो है अरबी का जानना, तो क्या उस जबान को आप समझ जाते हैं डायरेक्ट? किसी भी मतलब कुरान की आयत हो या अहादीस की जबान जो भी है, उसको आप समझ सकते हैं डायरेक्ट? उन्होंने कहा कि नहीं। तो मैं फिर कहा कि आपको कैसे, मतलब आप कैसे इज्तिहाद कर सकते हैं? तो उसके बावजूद भी उन्होंने कहा कि मैं मुक़ल्लिद नहीं हूं ना, इसलिए इज्तिहाद कर रहा हूं। मुझे इतनी हैरानी हुई इस बात में, मैंने सोचा कि आपसे उनको मैंने दावत दिया था कि आप 8 से 9 हमारे दरमियान में आए। शायद वो किसी टेक्निकल इश्यू की वजह से आज लोग जुड़ नहीं पाए हमारे से। तो मैं मतलब उनको कहा था कि आप आएँ ज़रूर, हमसे ये सवाल करें। हम अपने सीनियर उलमा से आपके बात कराएँगे इंशाअल्लाह। तो ये हमने कहा था। तो इस बारे में हमने आपसे इसलिए सवाल किया था। मैं अर्ज ये कर रहा था, जैसे जी। मैं एक जो है दवाओं का डॉक्टर नहीं हूँ, मेडिसिन जी। डॉक्टर नहीं हूँ। मैं जो है जी। फ़िक़्ह में डॉक्टर हूँ। अब जी। अगर मैं किसी इंसान को दवा देता हूँ, जैसे मुझे इल्म है, कुछ दवाओं के नाम मुझे पता चल गए, मुझे पता जी। चल गया कि पैरासीटामोल खाएंगे तो बुखार कम होगा, एमोक्सिसिलिन खाएंगे तो एंटीबायोटिक है ना। कुछ दवाओं जी। की जी। जानकारी मुझे किताबों को इंटरनेट पे पढ़ के जानकारी हो गई। मैंने किसी जी। मरीज का इलाज किया। अब वो मरीज अगर हुकूमत को, हमारे मुल्क में जो निज़ाम है, उस निज़ाम को ये पता चले कि डॉक्टर नसीम साहब तो लोगों को दवाएं दे रहे हैं, तो आप जी। बताइए, अगर वो मरीज मेरी दवा से सही भी हो जाए तो क्या हमारे मुल्क के कानून के एतबार से मैं मुजरिम होऊंगा कि नहीं होऊंगा? बिल्कुल मुजरिम होंगे शेख। अगर वो मरीज मेरी दी हुई टेबलेट से वो सही ठीक भी हो जाए, शिफायाब हो जाए, फिर भी मैं मुजरिम हूँ। जी। और क्योंकि अगर हक नहीं हासिल है।
वहीं पर अगर कोई डॉक्टर जिसके पास डिग्री है वो दवाई जी दे रहा है किसी मरीज को, उससे गलती हो गई और मरीज जी इत्तेफाक से उसको नुकसान हो गया या उसकी वफात हो गई, फिर भी वो डॉक्टर मुजरिम नहीं है, क्योंकि उसके पास डिग्री है, अथॉरिटी है, जी उसे अथॉरिटी दे रखा है। इसी तरह बिल्कुल सेम मामला यही है, हमारी शरीयत जिसको अथॉरिटी देती है उसी को, और वो अथॉरिटी के लिए कुछ शुरूत है कि फला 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 चीज आपके पास होनी चाहिए। जिस तरह डॉक्टरेट के लिए जरूरी है आप ये चीजें पढ़े हो फिर आपको डिग्री मिलेगी, उसी तरह हमारी शरीयत में भी है कि फला फला चीजों का इल्म आपके पास हो तभी आप इज्तिहाद कर सकते हैं, वरना आप इज्तिहाद नहीं कर सकते। आप जो बात कह रहे थे अभी कि वो इंसान कह रहा है कि मैं मुक़ल्लिद नहीं हूं, असल जी में ये जो मसला है यहीं से बहुत सारी गलत फहमियां आती हैं। लोग ये समझते हैं कि हिंदुस्तान में जो माहौल बना हुआ है, खास तौर से जो मुक़ल्लिदीन हमारे भाई हैं उनके रिएक्शन में, रद्द अमल में एक ऐसा रुझान बहुत सारे नौजवानों में ये बन गया है कि इंसान या तो अगर मुक़ल्लिद हुआ तो वो हनफी हो जाएगा, इसलिए जरूरी है कि मुज्तहिद बने, अगर जी इज्तिहाद नहीं किया तो हनफी हो जाएगा वो। देखिए मैंने उनसे मैंने ये बात कही है शेख कि मुज्तहिद मुक़ल्लिद का अपोजिट या उसके बिलमुकाबिल मुज्तहिद होना नहीं होता, मुत्तबे भी तो हो सकते हैं आप। बिल्कुल, देखिए हमारी शरीयत के अंदर तकलीद करना ये मुतलकन हराम नहीं है, जी तकलीद करना मुतलकन हराम नहीं है। अगर कोई आदमी आमी आदमी है, जाहिल आदमी, उसे कुछ भी नहीं आता है, वो क्या करेगा? इज्तिहाद करेगा? जाहिर नहीं है कर सकता। वो किसी आलिम दीन से जो मोतमद और मोतबर आलिम दीन है उससे मसला पूछेगा, और वो उसकी इतनी भी पहुंच नहीं है कि अगर उससे आप दलीलों का जिक्र करें तो दलीलों को समझ सके, उसकी इतनी भी पहुंच जी नहीं है। बल्कि बेशतर लोग ऐसे ही हैं, अगर हम जी उनसे दलील वजह इस्तिदलाल ये सारी चीजें जिक्र करें तो बहुत सारे लोग नहीं समझ सकते। अब वो क्या करेगा? ऐसा आदमी तकलीद ही करेगा, लेकिन जो तकलीद मना है वो ये कि हम फला आलिम की ही तकलीद करेंगे, चाहे बाद में हक बात हमारे लिए वाज़ेह हो जाए तब भी हम उसी की तकलीद करेंगे। उसने जो तब वो कुछ कह गुनहगार दिया वही हक और सवाब है, ये गलत जी है। वरना एक जो जी आमी आदमी है वो किसी मोतबर और मोतमद आलिम दीन की तकलीद ही करेगा, आमी आदमी। और ये पहला स्टेप हुआ, सबसे कमतर दर्जा। उसके जी ऊपर जो दर्जा है वो ये है कि कोई आदमी इज्तिहाद की सलाहियत नहीं है, लेकिन इतनी सलाहियत है कि वो चीजों को सुन करके, पढ़ करके ये समझ सकता है कि क्या बात, कौन सी बात गलत है, कौन सी बात सही है। इतनी समझ जी है उसके अंदर, ऐसे आदमी को मुत्तबे कहेंगे। वो आदमी जी दलीलों की इत्तिबा कर रहा है, वो दलीलों को समझ सकता है पढ़ करके, वो ना तो मुज्तहिद है ना तो मुक़ल्लिद है, वो मुत्तबे है। अब जी ऐसे आदमी को चाहिए कि वो हक को तलाश करे और जब उसके लिए वाज़ेह हो जाए तो उसकी इत्तिबा करे, और फिर उसके ऊपर मुज्तहिद का दर्जा है। और मुज्तहिद में भी बहुत सारे अक़साम हैं। कोई आदमी किसी खास बाब में मुज्तहिद हो सकता है, किसी खास मसले में मुज्तहिद हो सकता है। कोई आदमी मुज्तहिद मुतलक हो सकता है, जो कि बहुत कम लोग होते हैं कि तमाम अबवाब में मुज्तहिद हो। तो ये सारे मसाइल हैं, लेकिन रिएक्शन और रद्द अमल में अभी जो सूरत हाल है वो ये कि तकलीद जो, जैसे कि कोई शजरे ममनुआ है, तकलीद जो मना है वो किसी खास आदमी की, तासुब मना है, तासुब जी मना है, तकलीद जामिद मना है, तकलीद शख्सी मना है। वरना जी एक आमी आदमी तकलीद ही करेगा किसी न किसी की। और इसीलिए तो अल्लाह ने कहा ना, फसअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून। बिल्कुल, तो अहल जिक्र से पूछना, अहल जिक्र मतलब जिनके पास इल्म हो, जिसके पास दलीलें हों। आपने मुझसे कोई मसला पूछा, उसके बाद आपने किसी और से भी पूछा, बाद में पता चला कि जो मैंने बताया है वो गलत है, अब मुझे आप छोड़ देंगे फौरन, आप जो जी सही बात बता रहा है उसकी बात लेंगे। तो अगर आपने ये फैसला कर लिया कि फला आलिम ने जो कुछ कहा उसी को लेना है, फला इमाम मालिक ने जो कहा खलास वही हरफ आखिर है, ये शरीयत में हराम है। जी शुक्रन, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक।
ایک بہت بڑا سوال تھا، ہم نے آپ سے ذکر کیا. ایک لاسٹ سوال جو آپ کے موضوع سے ریلیٹڈ تھا، آج آپ نے جو ذکر کیا ہے کہ کیا فضیلت پانے کے لیے خواتین کو بھی فجر کی نماز باجماعت ادا کرنی ہوگی؟ جو آپ نے نہیں، فضیلت ذکر کی دیکھیے حج اور عمرہ کی. جی خواتین کے اوپر جماعت کی نماز فرض نہیں ہے، وہ بلکہ جی ان کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ اپنے گھر کے اندر نماز پڑھے. ان کی نماز ان کے گھر کے اندر پڑھنا ان کے لیے زیادہ افضل ہے. اور یہ جو فضیلت ہے یہ خواتین کے لیے بھی ہے. وہ اپنے گھر میں نماز پڑھیں، نماز پڑھنے کے بعد وہ ذکر و اذکار میں مشغول رہیں جہاں پہ انہوں نے نماز پڑھا ہے. مان لیجیے جس کمرے میں انہوں نے نماز پڑھا، بہت سارے بلکہ اکثر بیشتر لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ گھروں میں کچھ جگہیں خاص ہوتی ہیں کہ یہاں پہ ہم صاف ستھرا کر کے رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں. تو آپ جی وہاں پہ موجود رہیں، ذکر و اذکار کریں، انتظار کریں سورج طلوع ہونے کا. سورج طلوع ہونے کے بعد جب چاشت کا وقت ہو جائے آپ چاشت کی نماز پڑھیں. انشاءاللہ آپ بھی اس فضیلت کے اندر شریک ہیں. جی شیخ، شکراً، جزاک اللہ خیر. شیخ اب اپنے ہم پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، ہم انشاءاللہ یہیں پر اپنے پروگرام کو ختم کریں گے. ہم ناظرین سے گزارش کرتے ہیں کہ جو لوگ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں ان تمام کے تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ ہم لوگوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ رب العالمین نے جن لوگوں کو اہل ثروت بنایا ہے وہ لوگ حج اور عمرہ جا کر کے کر سکتے ہیں، اور جن لوگوں کو یہ ثروت اور اہل ثروت نہیں بنایا ہے اللہ رب العالمین نے، ان کے لیے بہت بہترین موقع ہے کہ وہ فرض نماز پڑھنے کے لیے جائیں تو گھر سے ہی وضو کر کے جائیں اور ذکر و اذکار کریں اور چاشت کی نماز کی ادائیگی کریں. انشاءاللہ العزیز یہ ساری چیزوں سے اللہ رب العالمین حج اور عمرے کا ثواب ان کے حق میں دے گا. اور بھی بہت سارے مسائل پھر ذکر کیا گیا ہے. الحمدللہ آپ ان سارے مسائل کو سن کر کے علمی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب ہمیں اور شیخ محترم کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ پھر ملیں گے سنڈے کو ایسے ہی رات 8 سے 9 بجے. انشاءاللہ آپ کی جو بھی سوالات ہوں گے آپ آ کر کے کر سکتے ہیں. مجھے اور شیخ محترم کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.